सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। और आप जानते हैं कि मसला है कि जो जिस चीज़ का मालिक नहीं वो उस चीज़ को बेच नहीं सकता। ये माइक मेरे आगे लगाया गया, घंटों इस्तेमाल कर लूं, लेकिन अगर कोई कहे कितने में दोगे तो कहा मैं नहीं दे सकता। क्यों नहीं दे सकता? इसलिए कि मुझे इस्तेमाल के लिए दिया है, मुझे मालिक नहीं बनाया है। बल्कि हमारे बुजुर्गों की तो एहतियात इतनी थी कि वो किसी के घर दावत में जाते थे तो अपने हाथ से दूसरे को खाना खिलाने वाले को टोक देते थे कि भाई तुझे दावत, तुझे खाने के लिए बुलाया है, तू इसका मालिक नहीं है, तू इसे क्या खिला रहा है। ये उनकी बहुत आला दर्जे की एहतियात थी। मैं उसको कोई हराम और नाजायज़ कहने नहीं बैठा, लेकिन उनकी एहतियात थी। इसी तरीके से खाना खाने के बाद दस्तरखान का बचा हुआ खाना आप मेज़बान की इजाज़त के बगैर जो है अपने घर नहीं ले जा सकते, क्योंकि आपको खाने की दावत दी है, खाने का मालिक नहीं बनाया कि आप लेकर भी जाएं बगैर इजाज़त। ये और बात है कि कुछ लोगों की आदत होती है, अभी क्या हालात नहीं पता, ख़ास तौर पे औरतों में ये हालात सुनने को मिलते हैं कि औरतें अगर शादी में जाती हैं तो साथ में थैली या कमंडल भी लेकर जाती, खाना खाएगी भी और पेट से आधा आधा कमंडल और बर्तन भरती भी रहेगी, और बाद में वो दुपट्टे में या बुरक़े में छुपा कर ले भी जाएगी। ये चोरी है, ये हराम है। आपको खाने की दावत मिली थी, ले जाने की दावत, हाँ ले जाना है तो आपको मेज़बान से पूछना चाहिए। अभी मुमकिन है कि अल्लाह ने जो है वो लोगों को तालीम के ज़ेवर से आशना फरमा दिया तो लोग सुधर गए होंगे, लेकिन ऐसा मुझे पता है, इसका इल्म मुझे है कि लोग ऐसा करते हैं। इसीलिए बहुत सारी शादियों में चुरा कर खाना ले जाने वालों की वजह से खाना कम भी पड़ जाता है। यानी अब भी लोगों के अंदर ये चीज़ें हैं और बहुत अफसोस की बात है। एक एक दाने पर अल्लाह पूछेगा, सवाल फरमाएगा, और ये नाजायज़ गुनाह है। और कुछ लोग तो ऐसा करते हैं कि वो बग़ैर दावत के आके घुस के खा जाते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घुस के खाने वाला ऐसा है कि दाखिल हुआ तो चोर की तरह और जब खा के निकला तो डाकू की तरह। वो कहते हैं हमें क्या दावत की ज़रूरत है, बस जा मंडप देखा चले गए। तो इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। और कुछ लोग तो ऐसे भी हैं कि दावत एक आदमी की होगी तो वो साथ में सप्लीमेंट लेकर के चलते हैं। छोटा सा बच्चा कोई साथ में वो लेकर, इसकी भी इजाज़त नहीं अगर जब तक मेज़बान इजाज़त न दे। इन चीज़ों को सीखना होगा। बच्चे बोलते चलो कोई दावत हो, घर में कोई निजी तौर पर दावत दे तो, शादी ब्याह की दावत हो या कोई दावत, एक आदमी की दावत हो तो एक ही जाए, दो की हो तो दो ही जाए, तीन की हो तो बच्चा भी आप साथ ना ले जाए। ये एहतियात वाली बात है। और अगर आपको ले जाना है तो पहले आप उससे इजाज़त तलब करें। मुमकिन है उसने उतने ही लोगों का खाना बनाया होगा। अगर ऐसे ही 4-5 लोग, 10-20 लोग, एक एक बच्चा साथ ले जाए। अच्छा, कुछ लोग की आदत होती, दावत उसको दी होती तो वो अपने दोस्तों को भी कहते चल यार मेरे साथ चल के खा ले। अरे तुझे दावत खाने के लिए दी गई थी, बुलाने की दावत तो नहीं दी गई। बहरहाल ये बात दूर न निकले तुम, ये इस्लाह की बातें, और हमारा मकसद इस्लाह है। कभी कभी हम किसी चीज़ को बहुत छोटी समझते हैं, किसी चीज़ को हम बहुत छोटी समझते हैं, लेकिन वो चीज़ बहुत बड़ी होती है। एक मर्तबा हुजूर सैयदी मुफ्ती आज़मीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह दावत में शरीक थे, तो एक साहब जो है वो रोटी को सालन में भिगो कर, जिसको सरीद कहते हैं, टुकड़े डालकर चूर कर खाने लगे। तो आपने फरमाया क्या तुमने मेज़बान से इजाज़त ली इसकी? इसलिए कि जब आप रोटी को भिगो कर खाते हैं तो सालन कम इस्तेमाल होता है, और जब आप चूर करके खाते हैं तो सालन ज़्यादा इस्तेमाल होता है। तो फरमाया क्या तुमने इसकी इजाज़त ली? कि हो सकता है कि उसने इस एतबार से पकाया हो कि आप डुबो कर खाएंगे और आप चूर कर खा रहे तो सालन का इस्तेमाल ज़्यादा होगा, तो दूसरों के लिए कम न पड़ जाए।
اس کو شرمندگی ہوگی۔ یہ ہمارے بزرگوں کی احتیاطیں تھیں۔ ایک مرتبہ حضور سیدی مفتی اعظم ہی کا واقعہ ہے کہ ایک صاحب جو ہے وہ کھانے کے لیے مدعو تھے، انہوں نے سیدھا اٹھایا اور اٹھا کر کے آپ کی پلیٹ میں ڈالا، تو فرمایا کہ کیا میزبان سے اجازت لی؟ تمہیں کھانے کے لیے بلایا ہے، کھانا تقسیم کرنے کے لیے نہیں بلایا کہ تم اپنے ہاتھ سے بانٹو، آپ پہلے اجازت لو کہ کیا کھلا سکتا ہوں۔ یہ احتیاطیں تھیں ہمارے بزرگوں۔ حالانکہ اس پہ میں کوئی حکم نہیں لگا رہا ہوں، مگر آپ سوچے تو صحیح، کہاں وہ احتیاطیں، کہاں وہ احتیاطیں اور کہاں یہ بے احتیاطیاں۔ ہم بہت ہلکا سمجھتے ہیں، چنچنے بچے کو لے کر کے نکل گئے، دوستوں کو بلا لیا۔ اچھا یہ بھی مجھے پتا چلا ہے، پتہ نہیں کہاں تک صحیح، لیکن لوگوں نے بتایا ہے، بعض لوگوں کی عادت یہ بن گئی ہے کہ اگر ایک گھر میں دعوت آئی گھر بھر کی، تو وہ چچا بابا کو بھی کہہ دیتے کہ ذرا وہ فلاں کے یہاں کی دعوت ہے، تم لوگ بھی آ جانا۔ اس نے تو جوڑا تھا آپ ہی کو کہ گھر کے ممبران کو، اب وہ الگ رہتا ہے بھیا، وہ الگ رہتا ہے چچا، پھر وہ بیٹی الگ رہتی ہے، وہ سب کو، یہ ناجائز ہے، نہیں کر سکتے آپ ایسے۔ دعوت تو صرف آپ کی تھی، آپ کو پورا گاؤں جمع کرنے کی اجازت کس نے دی؟ یہ اس کی طرف بھی توجہ ہونی چاہیے۔ ہمارا مذہب صرف نماز روزے کا مذہب نہیں ہے۔ میں یہ یہاں مالیگاؤں کے تناظر میں بات کر رہا ہوں، ممکن ہے کہ دوسرے علاقوں کی بات الگ ہو، لیکن یہاں کے تناظر میں یہ بات جو مجھے پتہ چلی ہے، اللہ کرے کہ شادیوں میں میری شرکت اب کم ہوتی ہے، تو ہو سکتا ہے شاید اس کی اصلاح ہو گئی ہو اور میں جو ہے وہ بات کو کی تکرار کر رہا ہوں، ایسا بھی ہو سکتا ہے، آپ برا نہیں مانیں کہ آپ جو ہے وہ جو بات ختم ہو گئی اس کا ذکر کریں، چونکہ مجھے اس کا علم ہے، ہو سکتا ہے اللہ کرے ختم ہو جائے، اللہ ہمیں توفیق دے، ہماری قوم کو توفیق دے کہ ہم دوسروں کا خیال کریں، دوسروں کا لحاظ کریں۔ بلکہ میں تو اس بات کو بھی پسند نہیں کرتا، میں اس بات کو بھی میں اپنے ساتھیوں کو منع کرتا ہوں۔ اکثر جہاں دال چائے کھانا ہوتا ہے لوگ جیب میں روٹی لے کر جاتے ہیں اور اس کو پھر وہ کھاتے ہیں بعد میں تو ہم کوشش یہ کرنی چاہیے، یہ بھی آداب ہے دعوت کے کہ جو پکائے وہ کھا لیں، آپ ساتھ میں نہیں لے جائیں، آپ ساتھ میں کھانا لے جا کر کے گویا کہ میزبان کی بے عزتی کر رہے ہیں کہ ہمیں تو حاجت اس کی تھی، آپ نے پکایا یہ ایک زبانی نہیں بلکہ ایک عملی طور پر یہ گفتگو ہے۔ اس کو بھی میں کوئی حکمیہ طور پر یا کوئی حکم بیان نہیں کر رہا ہوں، یہ آداب بیان کر رہا ہوں، لوگوں کا دل کا خیال رکھنا چاہیے۔ آپ کو نہیں پسند ہے تو آپ تھوڑا سا کھا لیں، گھر جا کے آپ روٹی کھا لیں، لیکن یہ جو جیب میں لے کر کے جاتے ہیں نا روٹیاں، میں منع کرتا ہوں لوگوں کو کہ نہ کیا کرو۔ اگر کوئی لے آتا ہے تو پھر میں بے توجہی کرتا ہوں، اس لیے کہ تاکہ آئندہ کے لیے اس کے لیے احتیاط کا راستہ ہو جائے، میزبان کا خیال کرنا چاہیے۔ اور میں یہ بھی آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں، دعوت کی جہاں تک بات ہے تو اصل کھانا نہیں ہے، اصل میزبان کا دل رکھنے جانا ہے، یہ اصل چیز ہے۔ آپ کیا کھاتے ہیں یا کیا کھائیں گے یا نہیں کھائیں گے یہ نہیں ہے، وہاں جانے سے اس کا دل خوش کرنا ہے۔ یاد رکھیے، اس لیے کہ قدرت کے نزدیک مسجد کی تعمیر سے بھی بڑی اگر کوئی نیکی ہے، مسجد کی تعمیر سے بڑی اگر کوئی نیکی ہے تو وہ مومن کا دل خوش کرنا ہے۔ بلکہ میاں محمد بخش ایک بہت بڑے صوفی شاعر گزرے ہیں، انہوں نے فرمایا، اس شعر کا مفہوم یہ ہے کہ مسجد شہید کرنے پر قدرت کو وہ اذیت نہیں ہوتی جتنا کسی مومن کا دل توڑنے پر قدرت کو اذیت ہوتی۔